मुक़द्दर को जगाना चाहता हूँ, मदीना में भी जाना चाहता हूँ। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर निदान नेटवर्क को सब्सक्राइब करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। मेरे प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, आज मैं आपको हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से कुछ बातें बताऊंगा कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब इस दुनिया में आए तो आपने अपने रब को कैसे पहचाना और अपने रब की पहचान कैसे की आपने। क्योंकि बाज़ औक़ात जब नबी इस दुनिया में आकर दुनिया को देखता है तो इस पर सोचता और गौर करता है, इस मखलूक के खालिक को पाने की तगो-दो करता है और इस तरह अल्लाह से अपना ज़ाहिरी और बातिनी ताल्लुक मजबूत कर लेता है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ऐसा ही किया। इस दुनिया में आँख खोली, देखा कोई बुतों की पूजा कर रहा है, कोई सांप के आगे झुका हुआ है, कोई आग के आगे हाथ जोड़े बैठा है, कोई अपनी ख्वाहिशात को खुदा बनाए हुए है। किसी ने बारिश को खुदा बना लिया है, किसी ने खेती और दरख्तों को खुदा बना लिया है, किसी ने अपने सलाद को खुदा बना लिया है, और कोई ज्यादा ही सरफिरा है तो उसने अपने आप को ही खुदा बना लिया, जैसे कि नमरूद। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सोचा कि खुदा की जात वो हो सकती है जो सबसे ज्यादा ताकतवर हो, जो सब पर गालिब हो और कोई उस पर गालिब ना हो सके। जब सबको जो सबको मिटा सके उससे कोई ना मिटा सके, सब उसके मोहताज हो, वो किसी का मोहताज ना हो। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब बड़े हुए, होशियार हुए और जब आप बात समझने लगे तो एक दिन अपनी वालदा से पूछा, या अम्मी मर रब्बुका, ए मेरी माँ तेरा रब कौन है, ए मेरी माँ तुम्हारा खुदा कौन है। तो आपकी वालदा जवाब देती है कि मेरा खुदा तेरा बाप तारुख जो मुझे खाने को देता है। बोला हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फिर पूछा कि मेरे बाप तारुख का खुदा कौन है। वो बोली कि कवाकिब यानी सितारे। फिर पूछा कि सितारे का खुदा कौन है। ये बात सुनकर आपकी वालदा लाजवाब हो गई और शर्मिंदा होकर फिर आप घर से वापस चली गई। और ये तमाम हकीकतें आपके वालिद जनाब तारुख को सुनाई। उसने कहा यह लड़का नमरूद का दुश्मन होगा, इसमें कुछ शक नहीं। इसी फिक्र में था कि उसे क्या किया जाए। एक रात हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब गार से बाहर निकलकर जब वो बाहर निकले और खुदा की तलाश में निकल पड़े कि आज मैं पता लगाऊंगा कि खुदा कौन है। मेरी माँ कहती है कि मेरा बाप खुदा है, बाप कहते हैं कि ये सितारे खुदा है, आखिर सितारे का खुदा कौन है। यही सोच फिक्र लिए हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने घर से बाहर निकले कि हकीकी खुदा का पता लगाया जाए। जब घर से बाहर निकले तो दरिया के किनारे पहुंचे। कहाँ दरिया के किनारे पहुंचे, देखा कि पानी की मौजें पूरी जोबन पर है। दरिया की रवानगी का जोर अपनी ताकत के करिश्मे दिखा रहा है। सोचा शायद यह पानी बहुत ही ताकतवर चीज है, जो कुछ इस दरिया के सामने आएगा बह जाएगा, और फिर यह पानी हमारी जिंदगी के लिए भी तो निहायत जरूरी है। हर मखलूक इसके सहारे जिंदा है। फसलें और खेतियां उसी के दम से सब्जो शादाब नजर आती है। सोचा कहीं यह दरिया खुदा ना हो, लेकिन फौरन ख्याल आया कि यह दरिया सूख भी जाता है, सूरज की किरणें इसके पानी को उड़ा ले जाती है, और यह दरिया उन मामूली किरणों का कुछ नहीं बिगाड़ सकता। अगर बारिश ना हो, पहाड़ों से बर्फ पिघल कर रेले की सूरत में ना आए तो इस दरिया का वजूद तक न हो। ख्याल आया कि जो अपने वजूद के लिए भी मोहताज हो वो खुदा कैसे हो सकता है। हजरत इब्राहिम
ابراہیم علیہ السلام نے اوپر آسمان پر دیکھا سورج اپنی پوری آب و تاب سے چمک رہا تھا. سوچا یہ سورج اپنی کرنوں سے دریاؤں اور سمندروں کے پانی تک کو اڑا سکتا ہے. اس کی شدت سے فصلیں اور پھل پکتے ہیں, اس سے لوگ روشنی اور دھوپ حاصل کرتے ہیں. یہ روشنی کا زبردست منبع ہے کہ دیکھیں تو آنکھ تاب نہ لا سکے. خیال آیا کہیں یہ سورج خدا نہ ہو, لیکن جب رات ہوئی سورج ڈوبنے لگا. سوچا یہ کیسا خدا ہے جو خود ڈوب رہا ہے, اس اندھیرے میں کس کی حکمرانی ہے. چاند اور ستارے روشنی سے اپنا رنگ جمائے ہوئے ہے. یہ چاند پھلوں میں رس بھرتا ہے, ستارے ٹمٹماتے ہیں تو لوگوں کے دلوں میں فرحت پیدا ہوتی ہے. خیال آیا کہ کہیں یہ چاند اور ستارے خدا نہ ہو. صبح ہونے کو آئی تو چاند اور ستارے غائب ہونے لگے. صبح کا اجالا غالب آنے لگا. فوراً خیال آیا کہ غائب ہونے والا بھی کبھی خدا نہیں ہو سکتا. حضرت ابراہیم علیہ السلام واپس آنے لگے کہ راستے میں کہیں آگ جل رہی تھی. دیکھا آگ کی تپش بہت ہی زبردست تھی. جو شے اس کے قریب آئے یہ جلا کر راکھ کر ڈالے, جوش اور غضب میں آئے تو سب کو جلا دے. اور لوگ اس آگ سے فائدہ بھی تو حاصل کرتے ہیں, اسی سے کھانا بھی پکاتے ہیں, سردیوں میں اسی سے جان بچاتے ہیں. اور یہ آگ سردی ہو یا گرمی ہر موسم میں ہر جگہ موجود ہو سکتی ہے. اب یہ خیال کر ہی رہے تھے کہ کہیں یہ خدا نہ ہو کہ باران رحمت کے چند چھینٹے برسنے لگے. پانی کا گرنا تھا کہ آگ بجھ گئی. فوراً سمجھ گئے کہ یہ آگ ہرگز خدا نہیں ہو سکتی, کیونکہ خدا وہ ہوگا جو ہر چیز کو ختم کر سکے لیکن اسے کوئی چیز ختم نہ کر سکے. وہ ہر چیز پر قادر ہو لیکن اس کی مرضی اور منشا کے سامنے کسی کا زور نہ چلے. سوچا خدا وہی ہو سکتا ہے کہ ہر چیز اس کی نیاز مند ہو لیکن وہ خود بے نیاز ہو. وہ ہر ایک کو دیتا ہو لیکن کسی سے کچھ نہ لیتا ہو. وہ کسی حکم کا پابند نہ ہو لیکن ہر ایک پر اسی کا حکم چلتا ہو. یہی سوچ و فکر نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو وہاں تک پہنچا دیا جہاں ان کی منزل تھی, جہاں جانا چاہتے تھے, جو آپ کو تلاش تھی, جس کو آپ تلاش کرنے باہر نکلے تھے. آخرکار آپ کی سوچ و فکر نے آپ کی منزل تک پہنچا دی. اسی کوشش نے انہیں اس سے بھی ملا دیا جس سے ملنے کی انہیں خواہش تھی. اس تفکر نے انہیں وہ کچھ سمجھا دیا جو کچھ آج ساری دنیا کو سمجھنے کی ضرورت ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام اچھی طرح سمجھ گئے کہ اس سورج کے طلوع و غروب کرنے والی ہستی ہی میری پروردگار ہے. اس چاند اور ستارے کے نظام کو چلانے والا ہی میرا خالق ہے. اس آگ میں جلانے اور بجھ جانے کی تاثیر رکھنے والا ہی میرا مالک ہے. اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے گردن آسمان کی طرف اٹھائی اور پکار کر کہا, اے میرے پروردگار, اے رب لم یزل, اے ساری کائنات کے خالق و مالک, تو ہی میرا خدا ہے. میں نے تجھے پہچان لیا, میں نے تجھے پہچان لیا. آواز آئی, اے ابراہیم, تو نے اگر مجھے پہچان لیا تو میں نے بھی تجھے نبوت کے لیے منتخب کر لیا. جو ہمیں بلاتا ہے ہم بھی اسے جواب دیتے ہیں, جو ہمیں پکارتا ہے ہم بھی اسی کو بلاتے ہیں, جو ہمیں یاد کرتا ہے ہم بھی اسے یاد کرتے ہیں, اور جو ہماری جستجو کرتا ہے ہم بھی اسی سے گفتگو کرتے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب خدا کو پہچان لیا تب اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو نبوت سے نوازا. آپ کو نبوت مل گئی اور حکم ہوا, اے ابراہیم, جس خدا کو تم نے پہچانا ہے اسی رب کی توحید کے ڈنک کے دنیا میں بجاؤ, اسی کی وحدانیت کو دنیا سے تسلیم کراؤ, اسی کی عبادت و فرما برداری کا حکم سناؤ, لوگوں کو اسی رب کی بات سناؤ, اسی کا پیغام سناؤ اور اسی کا نام بتاؤ, اسی کی توحید کے جام پلاؤ, سب کو اسی کا غلام بناؤ. اس وقت پوری دنیا میں اندھیرا تھا, ہر طرف بت پرستی نے لوگوں کو اپنا پرستار بنا رکھا تھا. لوگ بتوں کے آگے سجدے کرتے, انہیں کے آگے شیش نواتے, انہیں اپنا ماں باپ ملجا سمجھتے, انہیں سے رزق مانگتے, انہیں کے آگے قربانیاں کرتے, انہیں کے نام پر اپنے نام رکھتے, انہیں کا طواف, انہیں کا حج, انہیں کے سجدے, انہیں کی تعظیم, انہیں کی عزت, انہیں کی تکریم اور انہیں کا تقدس کرتے. وہی من چلے اگر زیادہ ہی دانش مندی دکھاتے تو آگ, دریا, سورج, سمندر اور سانپ و بچھو وغیرہ کی بھی پوجا پاٹ شروع کر دیتے تھے. غرض کے ہر طرف ظلمت ہی ظلمت,
तारीकी ही तारीकी और अंधेरा ही अंधेरा था। एक हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के सिवा पूरी खुदा की खुदाई में खुदा को मानने वाला कोई न था। लेकिन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जब हुक्म मिला और जब आप चले तो फिर आपने हुक्म खुदाबंदी को बजा लाते हुए लोगों के सामने आप चले और खुदा की वहदानियत का ऐलान करना शुरू कर दिया। लेकिन उससे पहले जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब अपने रब को पहचान लिया और अल्लाह तबारक व तआला ने आपको नबूवत से नवाजा, तब अल्लाह तबारक व तआला ने आपको जमीन और आसमान की मलकुत का भी मुशाहिदा कराया। अब सुना अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, वकज़ालिका नूरी इब्राहिम मलकुत अस्समावाति वल अर्दि व यकून मिनल मुक़िनीन। ये 7वां पारा सूरह अनआम और आयत नंबर 76। और उसी तरह हम इब्राहिम को दिखाते हैं सारी बादशाही आसमानों और जमीनों की, और इसलिए कि वो ऐनुल यकीन वालों में से हो जाए। मलकूत का माना अजीम बादशाही और सल्तनत काहिरा, यानी आपको जमीन और आसमान की तमाम अशिया का मुशाहिदा करा दिया गया। यहाँ तक के चांद, सूरज, पहाड़, दरख्त और दरिया, तमाम चीजों के हकाइक को आपने देखा और तमाम रोए जमीन और आसमानों का मुशाहिदा कर लिया। कहते हैं आप अलैहिस्सलाम यानी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को तमाम निशानियां और तमाम अजाइबात दिखाए गए। बेशक आप पर 7 आसमान मुनकशिफ कर दिए गए। तो आप अलैहिस्सलाम ने आसमानों की जमी अशिया को देखा, जितनी भी चीजें सारी चीजों को देखा, यहाँ तक कि आपकी नजर अर्श इलाही तक पहुंची। इस तरह आप पर 7 जमीनें मुनकशिफ कर दी गई, तो आपने जमीनों की हर चीज को देखा। इब्ने मर्दविया रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत बयान की, रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जमीन व आसमान की बादशाहियों का मुशाहिदा कर लिया, तो आपने एक शख्स को गुनाह करते हुए देखा, यानी जो कहीं वो दूर दराज से छुपकर मासियत में मुब्तला था, गुनाह कर रहा था, लेकिन आपने उसका मुशाहिदा कर लिया। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उसके खिलाफ दुआ फरमाई, रब तबारक तआला ने उसको हलाक कर दिया। और फिर आप एक और शख्स के गुनाह पर मतला हुए, तो इसके खिलाफ भी दुआ करने का इरादा ही किया था, तो अल्लाह तबारक तआला ने आपको मना फरमा दिया, इब्राहिम आप मुस्तजाबुद दावत हैं, मेरे बंदों के हलाकत की दुआ न करें, क्योंकि मेरे बंदे 3 किस्म के हैं, या तो गुनाहगार होंगे लेकिन तौबा कबूल करूंगा, या वो खुद तो गुनाहगार ही रहेंगे लेकिन उनकी औलाद में ऐसे नेक लोग होंगे जो जमीन को तस्बीहात से भर देंगे। यानी अल्लाह तबारक तआला की हम्द व सना, तस्बीह व तहलील इतनी ज्यादा करेंगे कि उनके फैजान से और लोग भी अल्लाह के जिक्र में मशगूल हो जाएंगे। या वो लोग जो गुनाहों के हाल में ही मर जाएंगे और मेरे कब्जे कुदरत में होंगे, उसके बाद मेरी मर्जी की बात है कि मैं उनको माफ कर दूं या सजा दूं। इसे रुहुल बयान ने भी नकल फरमाया। अब यहाँ पर एक बात अब गौर करें कि जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का इल्म का, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के इल्म का ये मकाम है कि मेरे आका इमामुल अंबिया सैयदुल अंबिया हबीब किबरिया मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इल्म का क्या आलम होगा, जबकि जमी अंबिया कराम का मजमूई इल्म नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म के मुकाबिल एक कतरा की मिसाल है और आपका इल्म समंदर की मिसाल है। तो मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इस तरीके से अपने रब की पहचान की और पहचान करने के बाद फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उसी रब के नाम का प्रचार करना शुरू कर दिया और वहदानियत का ऐलान करना शुरू कर दिया। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, हमें भी चाहिए कि इसी फिक्र को अपने दिलों में पैदा करें और इसी तरीके से हम भी अपने रब से डरें
اور اس کی بندگی کریں اور اسی سے معافی مانگے، اسی کی بارگاہ میں توبہ کریں اور اسی کی بندگی سے اپنی زندگی میں انقلاب پیدا کریں، کیونکہ سب کا خدا، سب کا مالک وہی ہے جس نے ساری کائنات کو پیدا کیا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی اسی کے تلاش تھی جسے آپ نے تلاش کر لیا۔ اللہ ہم سب کو بھی اپنی بارگاہ کا برگزیدہ بندہ بنائے اور فرما بردار میں شامل فرمائے۔ وما توفیق الا باللہ۔ السلام علیکم۔ دوستو ہمارا یوٹیوب چینل ندا نیٹ ورک کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کی گھنٹی کو بھی دبا دیں۔